अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरा नाम अली हैदर है और आपका शुक्रगुजार हूँ कि आपने मेरी ये वीडियो देखने के लिए वक्त निकाला। नाज़रीन, जो बात मैं आपको बताने जा रहा हूँ, जो मैं पढ़ रहा था तो सुनकर पढ़कर मेरे रोंगटे खड़े हो गए। मैंने अपने आप को पिक्चर किया कि अगर मैं उसकी जगह होता, या एक लम्हे के लिए आप फ़र्ज़ कर लें आप या आपका प्यारा कोई इस जगह पर हो और आपको पता चले कि इसकी ज़िंदगी के सिर्फ 30 मिनट बाकी रह गए हैं या 1 घंटा बाकी रह गया है, सोचें आप पर क्या बीत रही होगी। एग्जैक्टली इससे मिलती जुलती चीज़ मेरी वालदा के साथ हुई। मेरी वालदा जब आईसीयू में थी, उनको कोरोना हुआ, वो हार्ट पेशेंट हैं, उनको कोरोना हुआ तो एक लम्हे के लिए जो ऑक्सीजन उनको लगी हुई थी, जिसकी वजह से वो जिंदा थी। आपको मैं बता दूं, हार्ट पेशेंट अगर ऑक्सीजन पे चला जाए तो याद रखिएगा वो ऑक्सीजन ही उसकी ज़िंदगी होती है। जब मुझे पता चला कि ये जो सिलेंडर है ऑक्सीजन का, ये बिल्कुल 1 घंटे का या 1.5 घंटे का सिलेंडर रह गया है, तो उस पर जो मुझ पे बीती और वो जो अगला सिलेंडर जो मैंने अरेंज करना था, उस दौरान का जो वक्फा था नाजरीन, वो मेरे लिए क़यामत से कम नहीं था। और अब ये वाकई हो रहा है। किसी अस्पताल में आधे घंटे की ऑक्सीजन बाकी, किसी अस्पताल में 1 घंटे की, किसी अस्पताल में सिर्फ 1.5 घंटे की, चंद मिनट्स की ऑक्सीजन बाकी है चंद अस्पतालों में, और उनके पास 1-2 नहीं, सैकड़ों पेशेंट्स कतार में पड़े हुए हैं जिनके मुंह पे ऑक्सीजन मास्क लगा हुआ है। ये कैसे हुआ, ये कहां हुआ एग्जैक्टली, और फिर किस तरह से अदालत को इसमें मदाखलत करना पड़ी, क्योंकि अस्पताल की इंतज़ामिया उसी वक्त भागी भागी अदालतों के पास गई। ये तमाम मैं आपको दास्तान, ये तमाम स्टोरी आपको बताऊंगा, लेकिन उससे पहले आपको ये बता दूं नाजरीन, इस तरह की स्टोरीज, इस तरह के वाक़यात, ये छुपे हुए वाक़यात होते हैं। इनको दबाया जाता है इंटेंशनली ताकि हवा ख़राब ना हो, हमारा इमेज ख़राब ना हो। लेकिन इस चैनल पे इंशाल्लाह आपको ऐसी खबरें तवातुर से मिलती रहेंगी। उसके लिए आपको करना ही होगा, आपको चैनल सब्सक्राइब करना होगा और बेल का बटन दबाना होगा, ताकि जैसे ही इस तरह की अपडेट आए सबसे पहले आप तक पहुंचे, सबसे पहले आपको पता चले। नाज़रीन, हुआ ये जो इस वक्त भारत में हो रहा है, ये आपसे ढका छुपा नहीं है। लोग सिर्फ अस्पतालों में नहीं मर रहे, लोग एम्बुलेंसेस में जान दे रहे हैं, लोग सड़कों के फुटपाथों पे जान दे रहे हैं, लोग रिक्शे में आते हुए, अस्पताल आते हुए रास्ते में दम तोड़ रहे हैं। और ये एक, जिसे हम कहते हैं ना एपोकलिप्स, ये जिसे हम कहते हैं कि क़यामत का मंजर, वाकई वो क़यामत का मंजर हमें नजर आ रहा है। और इस वक्त सूरत हाल ये है, मैं आपको एक वाक़या बता देता हूँ भारत की एक रियासत का, दिल्ली का ये वाक़या है, ये दिल्ली का वाक़या है। दिल्ली के एक अस्पताल में सिर्फ 30 मिनट की ऑक्सीजन बाकी रह गई थी। कितने मिनट की? 30 मिनट की ऑक्सीजन बाकी रह गई थी। और वहां से वो जो अस्पताल की इंतजामिया का जो बंदा है, वो भागा भागा कोर्ट गया, वो दिल्ली की सेशन अदालत में गया। उसने कहा भाई वक्त नहीं है, मेरी इस दरख्वास्त को फौरन समाअत के लिए मंजूर किया जाए। उसने कहा क्यों? रजिस्ट्रार ने कहा क्यों? उन्होंने कहा मेरे अस्पताल में 30 मिनट की ऑक्सीजन रह गई है, 42 पेशेंट इस वक्त वेंटिलेटर पे पड़े हुए हैं, उनको अगर 30 से 31 मिनट हो गए और अगले 1 मिनट के लिए उनको ऑक्सीजन ना मिली, वो लोग मर जाएंगे। अदालत फौरन, जज जो है वो 2 जजेस पे मुश्तमिल एक बेंच बैठा, उन्होंने फौरन टेकअप किया। उन्होंने कहा क्या हुआ? उसने कहा 30 मिनट की ऑक्सीजन रह गई है। उससे फौरन जो है इंतजामिया को, वहीं से उन्होंने जो है वो सप्लायर को फोन मिलाया। उन्होंने कहा फौरन से पहले इस अस्पताल के अंदर जो है वो आप ऑक्सीजन भेजें। हुआ ये कि अगले चंद मिनट में वहां पे एक पूरा बड़ा ऑक्सीजन का जो टैंकर होता है वो पहुंच गया। अब कहानी यहां खत्म नहीं हो रही नाज़रीन, जैसे ही ये अदालत ने ऑर्डर दिया और ऑक्सीजन पहुंच गई तो पता चला कि ऑक्सीजन तो अवेलेबल है, ऑक्सीजन तो मौजूद है। फिर मोदी सरकार और दिल्ली सरकार इसलिए मैंने अलग से कहा क्योंकि दिल्ली में मोदी की गवर्नमेंट नहीं है, दिल्ली में आम आदमी पार्टी की हुकूमत है। तो ये दोनों जमातें कर क्या रही हैं? इसके मतलब ऑक्सीजन अवेलेबल थी। उसी वक्त अखबार ये लिखता है नाज़रीन, और मैं आपको डॉन अखबार की खबर जो है वो आप तक पहुंचा रहा हूं। अखबार ये लिखता है कि जनाब उसी वक्त पीछे से आवाज आती है। अब ये अदालत का मंजर मैं आपको बता रहा हूं। पीछे से आवाज आती है, एक आदमी चिल्ला के कहता है कि मेरे पास इस वक्त जो है वो 140 पेशेंट्स हैं, यानी 140 मरीज मेरे पास इस वक्त वेंटिलेटर पे हैं और मेरे पास 1 घंटे की ऑक्सीजन रह गई है जज साहब। और बाद में फिर आवाजें, कोई पीछे से आ रहा है कि जनाब मेरे पास 2 घंटे की ऑक्सीजन है, मेरे पास इतने मिनट की ऑक्सीजन है, मेरे पास इतने 100 पेशेंट्स हैं। वहां पे अदालत परेशान हो गई। वो जो जज साहब हैं, अखबार ये लिखता है, जज साहब ने चिल्ला के कहा, उन्होंने कहा इनफ इज इनफ। उन्होंने एक जुमला कहा, बड़ा जुमला मानी खेज है। उन्होंने कहा इनफ इज इनफ, मतलब पानी सर से ऊपर गुजर गया, बहुत हो गया। उन्होंने जुमला एक कहा जज साहब ने, उन्होंने कहा स्टेट कैन नॉट से
کہ ریاست یہ نہیں کہہ سکتی, کیا نہیں کہہ سکتی, سنیے گا, وی کین پرووائڈ اونلی دس مچ اینڈ نو مور. یعنی ریاست اپنی عوام سے یہ نہیں کہہ سکتی کہ بھائی ہم تو اتنا ہی کر سکتے, اس سے زیادہ نہیں. ریاست اپنی حدود طے نہیں کر سکتی اس معاملے میں کہ بھائی ہم تو اتنا ہی کر سکتے تھے. یہ کوئی آپ سے خیرات نہیں مانگی جا رہی, عوام آپ کو ٹیکس دیتی ہے, عوام آپ کو آپ کا خزانہ بھرتی ہے تاکہ جب ان پہ مشکل آئے تو آپ اس خزانے کا منہ کھول دیں. تو یہ نہیں کہا جا سکتا. یہ کتنا پیارا جملہ ہے, میں سمجھتا ہوں عدالت نے بڑا ہی صحیح جملہ کہا ہے کہ آپ یہ نہیں کہہ سکتے عوام سے کہ بھئی ہم اتنا کر سکتے ہیں, اس سے زیادہ نہیں. آپ کو اس ہر حد تک جانا ہوگا جہاں پہ آپ عوام کی سیفٹی کو انشور کر سکے. یہ کہا معزز جج صاحب نے. اچھا اس کے بعد کیا ہوا؟ اس کے بعد دوڑے لگی انتظامیہ کی. انہوں نے دلی کی اسٹیٹ کے جو ترجمان کہہ لیں یا ان کے جو ریپریزنٹیٹیو ہیں, نمائندے, ان کو بلایا. انہوں نے کہا آپ کیا کر رہے ہیں؟ اب عام آدمی پارٹی یا جو دلی سرکار ہے وہ یہ کہہ رہی تھی جناب کہ ہمیں مودی سرکار یعنی سینٹر کی طرف سے یعنی مرکز کی طرف سے سپلائی نہیں مل رہی ہے. عدالت نے کہا اچھا. انہوں نے بلا لیا جناب مودی سرکار کا بندہ بھی. اب یہ بالکل سب کچھ آنن فانن ہو رہا ہے ناظرین. انہوں نے کہا جناب, انہوں نے تب یہ جملہ کہا کہ جناب ہم اتنا ہی کر سکتے ہیں, اس سے زیادہ نہیں. عدالت نے کہا کلو تو ڈی ایسی تیسی, اتنا کر سکتے ہیں, اس سے زیادہ نہیں. کیوں نہیں کر سکتے آپ زیادہ؟ آپ کو کرنا ہوگا, یہ آپ کی ذمہ داری ہے. تو یہ بڑا اچھا پریسیڈنٹ ہے. اس وقت آپ کی دیکھیں, میں نے آپ سے آغاز میں کہا تھا, آپ ایک لمحے کے لیے سوچیں ناظرین, آپ کا کوئی اپنا پڑا ہو بستر پہ اور آپ کو پتا ہو کہ اس کی زندگی جو ہے نا, اس بندے نے آکسیجن ماسک لگایا ہوا ہے اپنے منہ پہ, اس بندے کی جو زندگی ہے وہ اسی کے ساتھ قائم ہے. یہ آکسیجن ماسک ہٹا, میرا بندہ چلا جائے گا دنیا سے. کیا بیت رہی ہوگی. اب جن پیشنٹس کے لواحقین کو, خواہ وہ بھارت میں رہنے والے ہندو ہوں, مسلمان ہوں, سکھ, عیسائی, کوئی بھی ہوں, انسان تو ہے نا, جب انہیں یہ پتا چلا ہوگا کہ اتنے منٹ کی آکسیجن باقی رہ گئی ہے تو کیا حال ہوگا. میری آپ سے یہ یقین کیجئے, میری آپ سے یہ منت ہے آپ سے, خدا کے لیے آپ لوگ اپنا خیال رکھیں. اب جو عید پہ ہم نے تماشا کھڑا کر دیا ہوا ہے, اگر یہ صورتحال یہاں, ابھی صورتحال یہ یہاں پر نہیں ہے, لیکن اگر پیشنٹس کی تعداد ایک حد سے زیادہ بڑھ گئی, آکسیجن کی کمی واقع ہو گئی تو کیا ہوگا. خدا کے لیے ناظرین اس کا خیال رکھیں. جاتے جاتے آپ کو ایک بات بتا دوں, ایک ویڈیو جو میں نے بنائی تھی ناظرین, جو اس حوالے سے تھی, رشین سائنسدانوں کی ریسرچ کے حوالے سے تھی. رائٹرز نے اس ویڈیو کی تردید کی اور میں نے بطور صحافی یہ ضروری جانا کہ جہاں پر وہ خبر جو ہے اگر وہ غلط ہے تو اس غلط خبر کی جو تردید آئی ہے وہ بھی آپ تک پہنچاؤں. اس کی تردید کی ویڈیو میں نے بنائی اور اگلے چند گھنٹوں کے بعد بنائی. ایسا نہیں کہ میں انتظار کرتا رہا, نہیں, جیسے ہی تردید آئی, ابھی چند ہی گھنٹے گزرے تھے, میں نے وہ ویڈیو بھی بنائی, اس کو پبلش کیا. اس ویڈیو کا لنک اوپر موجود ہے, وہ جو تردید کی گئی ہے وہ آپ دیکھیے. اب برائے مہربانی, غلط خبر ایک غلطی ہوتی ہے, اس کے لیے میں معذرت خواہ بھی ہوں, وہ کسی سے بھی ہو سکتی ہے غلطی, لیکن اصل بات ہوتی ہے کہ آپ اس غلطی کو کریکٹ کرو. آپ اس کی جگہ جو اصل خبر ہے, جو صحیح خبر ہے, وہ ناظرین تک پہنچاؤ. تو وہ میں نے پہنچائی. پلیز اس ویڈیو کو جس میں تردید آئی ہے اور اصل حقائق بیان کیے گئے, اس کا لنک اوپر موجود ہے, آپ اس ویڈیو کو ضرور دیکھیے گا. تو مجھے دیجیے اجازت ناظرین, اپنا بہت خیال رکھیے. اللہ نے کے پاس.